वेलकम टू नाज़रीन सामीन इकराम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह ताला की ज़ात से कि अपनी रहमत और अपने महबूब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े हम सब पे रहम फरमाए। Respectable listeners and viewers, I hope you will be all fine in your lives, business and society in country. आज का मेरा मौजू है अपॉइंटमेंट ऑफ रेफरी फॉर पार्टीशन या बंटवारा अंडर पंजाब पार्टीशन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी एक्ट 2012। तो उससे पहले मेरी हम रिक्वेस्ट है अतिउल्लाह व अतिउर रसूल की साथ एक छोटी सी दुनियावी रिक्वेस्ट कि प्लीज़ सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल आबद एडवोकेट हाई कोर्ट। ये एक कानूनी मालूमाती चैनल है जो आप तक कानून की मालूमात पहुँचा रहा है। तो नाज़रीन इकराम, सेक्शन 9 पंजाब पार्टीशन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी एक्ट 2012 अपॉइंटमेंट ऑफ रेफरी टू आर फॉर पार्टीशन कि जब बंटवारा हो रहा होता है, अदालत में सूट किया जाता है, केस किया जाता है बंटवारे के लिए, पार्टीशन के लिए, तो अदालत उस पार्टीशन के लिए एक अदालत की तरफ से रेफरी यानी मुंसिफ जो पार्टीशन करे वो मुकर्रर कर सकती है। तो दफ़ा 9 सेक्शन 9 हमारी इस सिलसिले में रहनुमाई करता है। नाज़रीन इकराम, पहले नंबर पे इफ़ ऑल द को ओनर्स एग्री इन राइटिंग ऑन पार्टीशन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी थ्रू अपॉइंटमेंट ऑफ अ रेफरी, द कोर्ट shall appoint a referee for partition of the property within such specified or extended time as the court deems appropriate। अगर मुश्तरका खातादार या मालकान जो हैं उस इमूवेबल प्रॉपर्टी के जिसका बंटवारा हो रहा है उसके लिए केस किए हुए अदालत में, तो वो चाहते हैं तो अपने लिख कर एप्लीकेशन देंगे कि हमें जी अदालती रेफरी, अदालत का नुमाइंदा जो पार्टीशन का प्रोसेस या अमल मुकम्मल पाया तकमील तक पहुँचाए हमें कबूल है। तो अदालत उसी वक़्त जो उसके लिए टाइम मुकर्रर होता है या करेगी या बढ़ाया गया है टाइम के इसके लिए पार्टीशन के लिए रेफरी की अपॉइंटमेंट के लिए, तो वो कोर्ट जो है वो ऑर्डर कर सकती है जो मुनासिब उसके ख्याल में हो। नंबर 2, सब्जेक्ट टू द रिस्ट्रिक्शंस इम्पोज्ड अंडर एनी लॉ गवर्निंग टाउन प्लानिंग, द रेफरी शैल डिसाइड वेदर द इमूवेबल प्रॉपर्टी इज़ पार्शियलेबल and if so the referee shall propose partition of the immovable property। दूसरे नंबर पे अगर रेफरी जो है वह समझता है कि ये टाउन प्लानिंग की गवर्नमेंट की ये हदायत हैं, इंस्ट्रक्शंस हैं, उनके मुताबिक ये बंटवारा होने वाली मकान या प्लाट या जगह है, तो वो उसके लिए पार्टीशन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी की सजेशन दे सकता है। क्योंकि कोर्ट ने उसको अपॉइंट किया है तो वो जाएगा देखेगा कि ये वाकई क्लियरली इसमें बग़ैर किसी मुश्किल के पार्टीशन हो सकती है तो वो करेगा। और इसके लिए जो उसके मुश्तरका खातादारान हैं उनको लिख कर अदालत को देना होगा और अदालत का वो रेफरी या वो अदालती नुमाइंदा मुकर्रर करेगी, कौंसल मुकर्रर करेगी। उसके बाद आ जाएँ द रेफरी में विद द रिटन कंसेंट ऑफ 2 or more co-owners of the immovable property combine the shares of such co-owners in a proposal of partition। इसको ये है कि अगर रेफरी समझता है देखता है तो लिख कर अपनी रजामंदी जो है वो उनसे हासिल करेगा। मुश्तरका जो को-ओनर्स हैं, मालकान हैं,
کیوں اپنی رضامندی دیں کہ ایک یا دو جو ہے یا تین ہیں وہ اپنا حصہ اکٹھا رکھنا چاہتے ہیں، لینا چاہتے ہیں، تو ایسا بھی یعنی کمبائن دا شیئرز آف سچ کو آنرز ان پرپوزل آف پارٹیشن، وہ اکٹھا رکھ سکتے ہیں، کر سکتے ہیں. تو وہ یہ ان ریٹرن پرپوزل جو ہے وہ ریفری دے گا ان کو، اور وہ اپنی رضامندی کا اظہار کریں گے ان رائٹنگ. ٹھیک ہے. اس کے بعد آئے کورٹ شیل افرم دی پرپوزل آف ریفری، کہ عدالت اس ریفری کی جو تجویز ہے، سجیشن ہے، پرپوزل ہے، اس کو کنفرم، اتھینٹک یا تصدیق کرے گی، دیکھے گی فار پارٹیشن، کہ بٹوارے کے لیے آف دا اموویبل پراپرٹی تھرو ڈگری، اپنا حکم، عدالتی حکم یا ڈگری جاری کہ انلیس دا کورٹ از سیٹسفائیڈ، جب تک کہ وہ عدالت مطمئن نہیں ہو جاتی دیٹ دا پرپوزل از دا کنٹراوینشن آف اینی لا. تو اس میں یہ نکتہ ہے کہ عدالت اس ریفری کی پرپوزل پہ سارا کچھ دیکھے گی، چیک کرے گی کہ کیا کوئی لا، قانون اس سے متصادم تو نہیں ہے جو پرپوزل ریفری نے ان کو شیئرر سے، آنرز سے ان رائٹنگ لی ہے، جو ان کو تجویز دی ہے کہ پارٹیشن میں آپ دو تین جو ہے اس کی پارٹیشن اگر مشکل ہے تو آپ دو تین حصے جو حصہ داران ہیں یا مالکان ہیں اس کے وہ آپ اکٹھا ایک طرف کر لیں، دوسرے کو ایک طرف دے دیں. تو کورٹ اس کے لیے جب تک سیٹسفائیڈ نہیں ہوگی وہ ڈگری نہیں ایشو کرے گی فار پارٹیشن، اور جب کورٹ سیٹسفائیڈ ہو جاتی ہے کہ ہاں بھی واقعی یہ ٹھیک ہے تو وہ ڈگری ایشو کرے گی کہ اس سے کوئی دوسرا قانون جو ملکی ہے وہ متصادم نہیں ہے، اس کے اگینسٹ نہیں ہے. آخر میں آپ سے گزارش کرتا چلوں گا کہ دا کورٹ میں فکس دا فیس آف دا ریفری ٹو بی پیڈ بائی دا کو آنرز اکارڈنگ ٹو دیئر رسپیکٹیو شیئرز ان دا اموویبل پراپرٹی. آخری مرحلہ یہ ہے کہ عدالت عالیہ ریفری کی جو فیس ہے، معاوضہ ہے، وہ مقرر کر سکتی ہے اس مشترکہ مالکان، کھاتہ داران جو پارٹیشن یا بٹوارہ ہونے والی جگہ کے ہیں ان کے ان حصوں کے مطابق کہ یہ آپ ریفری کو یا عدالتی نمائندہ جو کونسل ہے اس کو فیس ادا کریں جس نے آپ کی پارٹیشن کا پروسیس، بٹوارے کا عمل جو ہے وہ مکمل کیا ہے. تو یہ آج کا میرا ایک چھوٹا سا ٹاپک تھا کہ ریفری کی اپوائنٹمنٹ ان پروسیس آف پارٹیشن کس طرح ہوتی ہے، اور اس کے معاوضہ بھی دیا جاتا ہے. کورٹ چاہے تو اس کا معاوضہ بھی ادا کروائے گی ان کو شیئرر سے جو مالکان ہیں اس پارٹیشن ہونے والی، بٹوارہ ہونے والی جگہ کے. گزارش کروں گا آپ سے کہ میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور ویو کریں، میکسیمم شیئرز کریں تاکہ لوگوں کو اس کی قانونی معلومات جو ہیں آگاہی ہو سکے، جانکاری ہو سکے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. تھینک یو ویری مچ.